अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। काजी फाइज ईसा साहब का जी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के तौर पर आज पहला दिन है। पहला दिन ही भारी पड़ चुका है। जजेस के अंदर तकसीम, जजेस के अंदर फड्डे, लड़ाइयां आज खुलकर टीवी पर पाकिस्तान की आवाम ने देख ली हैं। 24-25 करोड़ को नहीं पता कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत कैसे होती है, क्या होता है, क्या नहीं होता। हम अक्सर जाते हैं तो हमें यह सादत हासिल है कि हम वहां पे देखते हैं प्रोसीडिंग कैसी होती है, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो। कितने ही पाकिस्तानी हैं जिनको ये नहीं पता कि कैसे जजेस समाअत करते हैं, कैसे वकला आते हैं, क्या वहां पे जो है वो गुफ्तगू होती है, किस तरह से फैसले आते हैं। दुनिया के बहुत सारे मुल्कों के अंदर लाइव समाअत होती है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये ट्रेंड नहीं था। चले देर आए दुरुस्त आए, ये पाकिस्तान के अंदर एक सिलसिला शुरू हुआ। क्या ही अच्छा होता कि ये समाअत उर्दू जुबान के अंदर होती, ताकि मेरे जैसे जो नालायक लोग हैं वो भी समझ पाते कि असल में ये ख्वाजा तारिक रहीम साहब या ये 15 जजेस जो फुल कोर्ट आज समाअत कर रहा है, ये कह क्या रहे हैं, आखिर ये कौन से मुद्दे पर बात कर रहे हैं। हाँ, उनको लड़ाई की तो समझ आई होगी, उनको एक दूसरे को टोकने की तो समझ आई होगी कि ये क्या हो रहा है। चले अंग्रेजी किसी को नहीं भी समझ आती तो इतनी तो समझ आई होगी। पहले हम देखते थे, पहले हमने देखा कि कौमी असम्बली के बारे में खबरें आती थी कि कौमी असम्बली का इजलास मछली बाजार बन गया, सिंध असम्बली का इजलास जो है वो बकरा मंडी बन गया, कापियां फाड़ दी, किताबें चल गई, जूते चल गए, रोस्ट्रम का जो डाइस स्पीकर का उसका घेराव कर लिया गया। ये वाकयात तो हम सुनते थे, लेकिन आज हैरान कुन तौर पे सुप्रीम कोर्ट से भी बड़े कोई अच्छे विजुअल सामने नहीं आए। समाअत का आगाज हुआ, सबसे पहले तो आज पहला दिन था, गार्ड ऑफ ऑनर लेने से इनकार किया काजी फाइज ईसा साहब ने। फिर वो आए, 9:30 बजे का वक्त था समाअत का, समाअत 11:15 बजे शुरू हुई, कैमरे लग रहे थे, फुल कोर्ट जो है वो मीटिंग हो रही थी और वो मीटिंग खत्म हुई। फिर समाअत का आगाज हुआ, बराह रास्त टेलीकास्ट किया गया पहला पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे। ख्वाजा तारिक रहीम साहब, पहले तो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने पूछा कि 9 इसमें दरखास्त गुजार हैं, वकला कौन कौन है, किधर हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा कि ख्वाजा तारिक रहीम साहब आ जाएं, सीनियर तरीन वकील हैं। उन्होंने दलाइल का आगाज किया, पिछली समाअत का जिक्र किया। उन्होंने कहा पिछली को तो आप छोड़ ही देना, माजी को भूल जाएं, अब नए तरीके से आगे चलना होगा। यह काजी फाइज ईसा साहब की जानिब से कहा गया। ख्वाजा तारिक साहब ने कहा कि इसका मतलब माजी को दफन कर दे, माजी है ही नहीं, भूल जाएं, दफन कर देने का, दफन ना करे, बस उसको अब आगे नए तरीके से चलना होगा। पिछली समाअत के अंदर जो है बहुत सारे जजेस थे, बहुत सारे नहीं थे, यानी 8 जजेस थे, 7 नहीं थे। तो अब दलाइल का दोबारा से आगाज होगा। मैं आपको दलाइल की वो जो एक है ना डेप्थ, उसमें नहीं जाता। मैं इतना बताना चाहता हूं, केस ये है कि क्या चीफ जस्टिस अकेला बेंच बनाएगा, अकेला सो मोटो लेगा आइन के मुताबिक जो इख्तियारात चीफ जस्टिस को दिए गए, या जो नए कवानीन बनाए गए, जो नया एक्ट लाया गया उसके तहत 3 जजेस की कमेटी होगी, यानी चीफ जस्टिस और उनके बाद 2 सीनियर तरीन जजेस, ये बेंच बनाएंगे, ये जो है वो सुमोटो के हवाले से फैसला करेंगे। तो ख्वाजा तारिक रहीम साहब ने आइन के हवाले दिए, रूल के हवाले दिए कि पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट के रूल नहीं बना सकती, सुप्रीम कोर्ट अपने रूल बना सकती है, तो लिहाजा ये दूसरा अदारा एक दूसरे अदारे की हदूद में आ रहा है। तो ये वाला मुकदमा था। लेकिन जी मुख्तसारी है, ख्वाजा तारिक रहीम साहब 1.5 घंटा रोस्ट्रम पर खड़े रहे। टोटल गुफ्तगू उन्होंने 6 मिनट की होगी, बाकी सारी जजेस के एक दूसरे पर, इधर से जस्टिस मुनीब साहब, बंदियाल ग्रुप वर्सेस काजी ग्रुप, आज बड़ा वाज़िया नजर आया। लाइव समाअत के अंदर भी पाकिस्तानियों ने बड़ा वाज़िया देखा, ये है काजी ग्रुप। एक तरफ बैठे हुए जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, साथ ही जस्टिस इजाजुल हसन साहब। इधर से एक सवाल किया जाता है, उधर से उस सवाल का एक किस्म का सवाल के जवाब के तौर पे जवाब आता है। बजाय देखिए जजेस, ऐसे लग रहा था जजेस दलाइल दे रहे हैं, ये मैं बिल्कुल भी एग्जैजरेट नहीं कर रहा, ऐसी सूरत हाल थी। ऐसे लग रहा था जैसे एक जजेस मुनीब अख्तर साहब ने सवाल किया, जस्टिस अतर मनिल्ला ने उसका जवाब दे दिया, इधर से इजाजुल हसन साहब ने सवाल ठोका, उधर से याया अफरीदी साहब आ गए, उधर से जमाल खान मंदोखेल आ गए,
اور اس ساری سچویشن کے اندر خواجہ طارق رحیم صاحب پر پتہ نہیں کیا گزری، لیکن بندیال صاحب وہ آپ کے قاضی صاحب کے کبھی تیور بدلتے تھے، کبھی کچھ ہوتا تھا کبھی کچھ ہوتا تھا، سوال ہم کر رہے ہیں، سوال نوٹ ڈاؤن کر لیں، بعد میں جواب دے دیجیے گا۔ اس کو لے کر ججز نے اتنے سوال کیے، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ، سوال پہ سوال، سوال پہ سوال، ایک جج سوال کرے، دوسرا سوال کو بنا کے اس سوال کا جواب دے کہ یہ اختیارات سے تجاوز کر رہی ہے پارلیمنٹ، یا جوڈیشری کی جو انڈیپینڈنس ہے اس پر حملہ ہے۔ کسی نے کہا کہ نہیں یہ نہیں حملہ، بہرحال انف از انف، تنگ ہو گئے قاضی فائز صاحب، فیڈ اپ ہو گئے، چپ کرو، بس کرو، نہیں لینا چاہتا میں یہ اختیار، نہیں چاہیے مجھے اختیار۔ آپ یہ چاہتے ہیں کہ کسی کا مقدمہ ہو اور میرا دل نہ ہو، میں 2 سال بھی وہ مقدمہ نہ لگنے دوں، نہیں میں لینا چاہتا اختیارات، مجھے یہ والے اختیارات نہیں چاہیے۔ اگر مجھے آپ دیتے بھی ہیں، وہ کہتے ہیں اگر یہ درخواست جو ہے وہ میرے حق وہ فیصلہ آ جاتا ہے کہ نہیں 3 رکنی کمیٹی جو ہے وہ نہیں فیصلہ کرے گی، اس کا مطلب ہے میں مضبوط ہوا ہوں، مجھے طاقت ملی ہے، میں 1 مین آرمی ہوں، لیکن میں یہ نہیں لینا چاہتا۔ تو مختصر یہ کہ یہ جو ججز کی آپس کی لڑائی ہے نا، آپس کی جو تو میں اتنی کھل کر سامنے آئی، ایسے آپس میں لڑے، ایسے پھڈے پڑے، اور قوم نے دیکھا، وہ جو میں نے کہا نا قومی اسمبلی کے اندر جو دیکھتے تھے مچھلی بازار بن گیا۔ آج کی سماعت بھی مچھلی بازار ہی بنی ہوئی تھی۔ اگر کسی کو برا لگے جج صاحب کو تو اس پہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں، لیکن مچھلی بازار کا منظر پیش کیا گیا، کوئی پروڈکٹیو گفتگو سامنے نہیں آئی، جج ورسز جج، جج ورسز جج، جج ورسز جج، جج، بس یہی سب کچھ چلتا رہا۔ بہرحال جی ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، کچھ اور چیزیں بھی آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ عمران خان اور خاص طور پہ خان کے خلاف مقدمات کرنے والے اور آئی جی اسلام آباد اکبر ناصر خان صاحب، کمشنر اسلام آباد، اور اٹک جیل کے جو آپ کہہ لیں سپرنٹینڈنٹ جیلر ہیں، ان کے خلاف جی آج توہین عدالت کی کارروائی ہوئی۔ بڑے لمبا چوڑا مقدمہ ہوا، چودھری پرویز الہی کے حوالے سے جسٹس مرزا رؤف صاحب نے سماعت کی۔ انہوں نے جناب پہلے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری کیے تھے، انہوں نے کہا کدھر ہے آئی جی صاحب، کدھر ہے کمشنر صاحب، انہوں نے کہا وہ نہیں آئے، مصروفیات اسلام آباد کے اندر۔ آپ جناب تینوں کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جناب جاری ہو گئے ہیں۔ پرویز الہی کو عدالت حکم کے باوجود پیش نہ کرنے کا معاملہ، عدالت نے آئی جی اسلام آباد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ لاہور ہائی کورٹ نے چیف کمشنر اسلام آباد کے بھی وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ پرویز الہی توہین عدالت کیس ڈی آئی جی انویسٹیگیشن اور ڈی آئی جی آپریشن لاہور کا جواب مسترد کر دیا گیا ہے۔ عدالت کا 2 اکتوبر کو توہین عدالت کی فرد جرم عائد کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے، اور ڈی آئی جی انویسٹیگیشن لاہور پر توہین عدالت کی فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اور اگر آپ کچھ کر نہیں سکتے اور آپ کو قربانی کا بکرا بنایا جا رہا ہے تو بہتر ہے یونیفارم اتار دیں۔ یہ جسٹس مرزا وقاص کی جانب سے آج کہا گیا، بہتر ہے آپ کپڑے سے مراد یونیفارم وردی اتار دیں، آپ کا اگر استعمال ہو رہے ہیں تو آپ کو آج وردی اتار دینی چاہیے۔ عدالتی طلبی کے باوجود پیش نہ ہونے پر سپرنٹینڈنٹ اٹک جیل کے وارنٹ گرفتاری بھی جناب جاری کر دیے گئے ہیں۔ تو یہ کپتان کے ساری دشمن جو ہے ان کے وارنٹ گرفتاری۔ پھر ایک اور آجور دبنگ چیز سامنے آئی، آڈیو لیکس کیس میں اہم پیش رفت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے وزارت داخلہ اور پی ٹی اے کے تحریری جواب غیر تسلی بخش قرار دیتے ہوئے دوبارہ جواب جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ تسلی بخش جواب نہ دیا تو حساس اداروں کو نوٹس کرنے پر مجبور ہوں گے۔ وفاقی حکومت ذمہ داری کا مظاہرہ کرے اور جو سوالات آڈیو لیکس متعلق پوچھے ہیں ان کا جواب دے۔ انہوں نے کہا ہم آئی ایس آئی، ایم آئی، جتنے بھی لوگ آڈیو ٹیپ کرتے ہیں ان سے پھر جو پوچھنے کے ہم جسارت کریں گے۔ اور اس کے علاوہ جی آج عمران خان کی سائفر کیس کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سماعت تھی ضمانت کے حوالے سے، تو اس کے اندر بھی آج سماعت ہوئی۔ سائفر کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست ضمانت سے متعلق کیس کی سماعت چیف جسٹس اسلام آباد عامر فاروق نے کی جی۔ عمران خان کے وکیل سلمان صفدر عدالت میں پیش ہوئے۔ دوران سماعت چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلاء کی جانب سے بار بار جلد سماعت کرنے کی استدعا بھی کی گئی۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیا کہ ایک طریقہ کار موجود ہے، کیس مقرر ہو جائے گا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست ضمانت پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جناب جواب طلب کر لیا ہے، اور چیئرمین پی ٹی آئی کو 5 اگست 2023 کو توشہ خانہ کیس میں 3 سال کی سزا معطلی کے بعد دوبارہ لاہور سے گرفتار کیا گیا تھا، اٹک جیل منتقل کیا گیا تھا، اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کو رہا کیا گیا اور پھر ان کو اب سائفر والے کیس میں پھنسا دیا گیا ہے۔ تو اب ایف آئی اے سے جواب طلب کر لیا ہے، یعنی آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے
इमरान खान को रिलीफ नहीं मिला। बहरहाल जी, आज बड़ा दिलचस्प मामला है, खासतौर पे डीआईजी इस्लामाबाद, आईजी इस्लामाबाद का वारंट गिरफ्तारी निकलना, और फिर ये जो पीछे टीवी पर एक अलग ही फड्डा पड़ा हुआ है इस वक्त इम्तियाज सदीकी साहब दलाइल दे रहे हैं, लेकिन इम्तियाज सदीकी या ख्वाजा तारिक रहीम साहब के दलाइल से ज्यादा जो जजेस आपस में दलाइल दे रहे हैं, ये बड़ा एक मुनफरिद और यूनिक चीज आज कौम के सामने आई है। और कि क्या जजेस के कितने वाजिया इख्तलाफात हैं, क्या ये वाजिया इख्तलाफात जो पहले भी थे और जिस वजह से मुल्क का नुकसान हुआ, कौम का नुकसान हुआ, आइन का नुकसान हुआ, एस्टैब्लिशमेंट इससे मजबूत हुई, मुल्क का बेड़ा गर्क हुआ, क्या इसी तरह चलते रहेंगे या 24-25 करोड़ अवाम के जो बुनियादी हक है, बुनियादी हक, उसका भी ख्याल किया जाएगा। इलेक्शन जो बुनियादी हक है, राइट टू वोट, अपने हुक्मरान सिलेक्ट करने का, इलेक्ट करने का, क्या वो हक भी दिया जाएगा? जो जबरी गुमशुदगियां हैं, क्या उस पर भी बात होगी? महंगाई पर भी बात होगी, बिजली के बिलों पर भी बात होगी, और साबिक वजीर आजम जेल के अंदर पड़ा हुआ है उस पर भी बात होगी, या जजेस आपस में लड़ते रहेंगे? ये आज बड़ा जो है अफसोसनाक मनाजर टीवी पर चले हैं। आप राय का इजहार जरूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।